अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला खैरि खल्क़िहि मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वकुलू वशरबू हत्ता यतबय्यन लकुमुल ख़ैतुल अबयदु मिनल ख़ैतिल अस्वदि मिनल फ़ज्र सुम्मा अतिम्मुस सियाम इलल लैल वला तुबाशिरूहुन्न व अंतुम आकिफून फिल मसाजिद तिल्का हुदूदुल्लाहि फला तक़रबूहा कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु आयातिहि लिन्नासि लअल्लहुम यत्तक़ून। वअन उमर इब्नुल ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नमल अअमालु बिन्नियात व इन्नमा लिम्रिइन मा नवा फमन कानत हिजरतुहु इलल्लाहि व रसूलिहि फहिजरतुहु इलल्लाहि व रसूलिहि वमन कानत हिजरतुहु इला दुनिया युसीबुहा अव इम्रअतिन यतज़व्वजुहा फहिजरतुहु इला मा हाजर इलैहि रवाहुल बुखारी। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अज़ीज़ान मन बुज़ुर्गान मुहतरम जामिअतुज़ ज़ैतून तरफना मसाइल रमज़ान कोर्स द्वयम रोज़ के तथा सटोल हजरात ता खुश आमदीद प खैर रागले। नन मुंगा द नियत पे हवाले सरा मसाइल अर्ज कहूँ पर मुंगा दा खबर कड़ी हुआ सर रोजे तारीफ मुंगा जिक्र करे रोजा सत हुई रोजा दा हुई रोजा देता हुई से सुबह सादिक ना उन्हीं सा तर सूरज गुरूब रसे आफ्ताब गुरूब रसे दाकुम वक्त है देखिए अखपल जान द खुराक ना खाक ना और इस दिवाजी ताल्लुक ना सतन दा रोजा दा नो रोजा सुकुम दा देखिए पर नियत शर्ता चाहिए सड़े नियत हुआ कि सुबह सदिक ना और द सूरज गुरूब रसे दीदी शानो ना जान बचकावन कई सड़ी नियत न दा करे हमदरंगी अटोला और इस तरह शवसीने दी खोलली सुबह सदिक ना होने से तर गुरूब आफ्ताब रसे इसी मन खुने तीन मन रोजे नशवा हमदरंगे कचा नेत वो हो सूरज गुरूब ना 5 मिनट मख के सू खड़ू नोरजे न दशवी या हमदरंगे सुबह सदिक ना पस्त 5 मिनट 10 मिनट पस्त सू खड़ू ना पस्त रोजे नेत को नोरजे नशवा नो मतलब दे दी पर जरूरी है नियत हुई और मुकम्मल नियत हुई और नियत से इंसान कल रसे कवलेशी नो दाज़ेन के तासु वसत है सियो निस्फ़ुन नहार शरई दा और बल निस्फ़ुन नहार उर्फ़ी दा निस्फ़ुन नहार शरई से तवई और निस्फ़ुन नहार उर्फ़ी से तवई दावल तासु ज़हन के दवई खाना बास पे बेतास तो रोजे नियत का उन्हें मसला समझ के राशि सुबह सादिक ना होने सा तर गुरूब आफ्ताब रसे दकुम टाइम दा सीधा बिल्कुल तासु नीम कहे बिल्कुल नीम कहे निसफ कहे नो दिवलकुम निसफ टाइम दा अवल निसफ गत अवलेशी निसफुन नहार शरई और जवाल सुकुम वक़्त ता गत अवलेशी निसफुन नहार उर्फ़ी उस्ताद जो में यो मिसाल दरकम मिसाल के तौर बने यो जाए के ननसबा पेशमने बंदी की 4 बजे और इफ्तारी टाइम थी 7 बजे उस 4 बजे ना उन्हें 7 बजे रसे दा टोटल 15 घंटे जुड़ेगी तो 15 घंटों ला निसफ सदा 7.5 घंटे नो 4 बजे ना होने सा 4 बजे ना अखवा 7.5 बजे 7.5 घंटे सुकुम दी 7.5 घंटे दा जितने से सखवा कुबरा और समूंगा हिसाब लोगों ने 7.5 घंटे जुड़ेगी 11:30 बजे रसी यानी 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 और 11:30 9 11:30 बजे सुकुम दा नन सबा दा दिखे लके के दाबो निसफुन नहार शरई और जवाल वक्त सुकुम दा दगना पस्त रजी और जवाल और निसफुन यानी जवाल निसफुन नहार उर्फ़ी और अंदर के निसफुन नहार शरई पमेंस के सुकुम दा फसलावी सोना फसलावी फुक़हा लिखली दी जो सुबह सादिक और कला दा सूरज रोजी तुलो आफ्ताब
صبح صادق او طلوع آفتاب په منځ کې کوم وخت تک نه د دې آدھا وخت کوم دا نصف النهار عرفی یا نصف النهار شریف په منځ کې دونه فاصله وي. مثال کے طور پر صبح صادق اور طلوع آفتاب په منځ کې فاصله کوم دا یو نیمه غنټه دا 1.5 غنټه دا نو اوس 45 منټ د دې نیمه جوړیږي نصف جوړیږي نو نصف النهار شرعي او نصف النهار عرفی منځ کې 45 غنټه کوم دا دغه فاصله وي. ضروری نه ده هر ټایم کوم دا صبح صادق اور طلوع آفتاب په منځ کې 1.5 غنټه فاصله وي. نه بدلیږي موسم په حواله سره علاقې کې دا ټایم بدلیږي لیکن ما تاسو ته مثال درکو. نو دا نصف النهار شرعي نصف النهار عرفي ذکر ما ځکه وکړو سو د روزې نیت کوم ده دا نصف النهار شرعي رستا یو کس کوم دغه نیت کولای شي. که یو کس کوم دا سحر نیت نه کو سحری په وخت کې صبح صادق په وخت کې نیت نه کو نو فقها لیکلي دي چې نصف النهار شرعي ختمې دون مخکې دا کس نیت کولای شي دا نه کس نیت کولای شي. کدی نیت وکړو دی روزه صحیح ده په شرط دی کې صبح صادق نه پس څه خورلې نه وي. کسې خورلې وي نو بیا ظاهر خبره ده چې بیا خو نیت نه کیږي. نو دا دی واجبانه تاسو ته ما وخره نصف النهار شرعي کوم دا حکم اول نصف دا غته سخوه کبرا فقها لیکلي سخوه کبرا مرته شي. نو سخوه کبرا کې کشر کس نیت وکي نو غنیت کوم دا معتبر ده. همدارنګه کایو کس کوم دا سحری روزه د پر نیت کول ضروری ده. هر روزه د پر نیت کول بیل ضروری ده. یو مشت پر ته مکمل نیت نشي کولای. نو کایو فقها لیکلي سړی سحری اخر نو سحری کوم دا نیت تا دا نیت وشو نو روزه کوم دا صحیح ده. کایو کس نیت نه د کله روزه ولا لکه تاسو ما ذکر وکړو او ټول ورځ هم د سي 13 کسې خړلې نه دي خو نیت نه و زرو جان اسم نو دا روزه نشو. نو روزه د پر نیت کوم دا بنیادی شی ده. نو نیت کوم د زبان سره کول ضروری نه ده. لکه څنګه بعض الفاظ مشهور دي او بصوم غدن نویتو من شهر رمضان د دې څه اعتبار نشته دا حدیث کې راغلي دي. بس کچېره چا زړه کې نیت وکړو چې زب شبا روزه نسم نو دا هم صحیح ده. او همدارنګه سحری خورلم ضروری نه دي. کله سړی سحری ونه خړه همدارنګه کوم دا نیت شته نو بیا هم دا معتبر ده. او بل خبره دا هم تاسو ځین کې اوسه ته کایو کس په نیت وکړو چې زب شبا سبا روزه نسم روزه ده نو غنه پاسم دا خوراک کا کولای شي صبح صادق رسه. بعض اوقات بعض خلک دا وایي چې کنه 12 بجې یا 1 بجې یا 2 بجې بس خوراک وکي بس به وی سره مونږه د روزې نشو او بس دو دا داش مری سدنه پس خورن او سکند جایز نه دي. نو دا غلطه خبره ده. غنه پسم خورلای شي اگر څه نیت کړي صبح صادق رسه تاسو سره اختیار شته ته خوراک کا کوم نه ده کولای شي اگر څه نیت شوی ده. اور همدارنګه په رمضان په میاشت کې کایو کس کوم دا صرف روزې نیت وکي د فرض نیت ځکه فرض نیت اگر چې ونه صرف روزې نیت وکي نو به هم د روزه رمضان ورکیږي. همدارنګه کچا د رمضان په میاشت کې نفل روزې نیت وکړو به هم د رمضان روزه کی نفل نیت معتبر نه ده. همدارنګه کایو کس د قضا روزو نیت وکړو 13 رمضان کې روزه قضا شوی وي او د کې د قضا روزو نیت کوي به هم د دې نیت معتبر نه ده. دا به د موجوده رمضان روزه کیږي. همدارنګه کایو کس نظر کړو چې زه به دوه روزې نسم او د رمضان کې د نظر روزو نیت کوي بیا هم د غنیت معتبر نه دی. دا به د رمضان کوم نه دا روزه کیږي او د غیر روزه به نه کیږي. او سحر کله کیږي صبح صادق کله کیږي نو دی حواله سره کوم دا ماهرین فلکیات کوم دا رائے مختلف ده. بعض فقها دا وی چې را کله سورج کوم دا 18 ډیګري زیر افق وي او روشنی څخه راشي روشنی پھیل شي څنګه ماهرین جدید ماهرین ہوتے اسټرونومیکل ډان کله راشي کنه نو صبح صادق کوم دا شروع شي. او بعض حضرت رائے دا چهره 19 درجه څخه سورج زیر افق وي نو بیا صبح سحر شروع کیږي صبح صادق شروع کیږي. اور بعض حضرت رائے دا 20 درجه څخه سورج زیر افق وي نو بیا شروع کیږي. اور بعض حضرت رائے دا 15 درجه څخه دا ډیګري څخه زیر افق وي نو بیا صبح صادق شروع کیږي. مفتی رشید احمد صاحب رحمه الله ولا رائے دا
और बाज़ उलमा ये से दा रईस हुकुम दा कवी दा 15 दर्जे वला हुकुम दा وليس القرآن पाक अल्लाह ताला फरमाइली हुकुम औस्तरे वतवकु हत्ता यतबयन लकुमुल खैतुल अबयदु मिनल खैतिल अस्वद तबय्युन लफ्ज़ दे नो तबय्युन वाले चीज बिल्कुल हर से हुकुम दा अखरोंते वाज़ेह शी रोशनी सही शी नो 18 दर्जे या 19 दर्जे या 20 दर्जे के दूर रोशनी नहीं भी तो सुनो रोशनी हुकुम दा 15 दर्जे से कला सूरज ज़रिए फकुन रजी 20 दर्जे बने सहर हुकुम दा जरकी और वो 19 दर्जे बने में हुकुम दा गना पस बिकेगी और 18 दर्जे बने गना पस और 15 दर्जे बने आखिर के हुकुम दा सहर की सुबह सादे वक्त शुरू की वले से यो डिग्री पर मेंस के 4 मिनट फसला भी कशीर मूंगा मिसाल के तौर पर 20 दर्जे 20 डिग्री वाला कौल वाख लूं 20 डिग्री और 15 डिग्री पर मेंस के 5 डिग्री रागले और हर डिग्री पर मेंस के 4 मिनट वक़्त 20 मिनट वक़्त हुकुम दा रागला और 18 डिग्री वाला कौल मूंगा खलूं दी मतलब दे से दा 15 डिग्री हुकुम दा 3 डिग्री फर्क रागलो 12 मिनट फर्क हुकुम दा रागलो अवल 20 डिग्री वाला कौल का कमूंगा खलूं 20 डिग्री और 15 डिग्री पर मेंस की 5 डिग्री आने दी 20 मिनट फर्क रजी नो का 19 डिग्री वाला कौल मूंगा खलूं 4 डिग्री फर्क रागलो 15 और 19 पर मेंस के दा 16 मिनट जोड़ शू 4 डिग्री हुकुम ये डिग्री पर मेंस के यानी 2 डिग्री पर मेंस के 4 मिनट हुकुम दा वक्फा हुई हर बार हाल दा हुकुम दा दी हवाले से हुकुम दा स मसाइल वो तास्तमा अर्ज को और दिन अलावा हुकुम दा जुनून या बेहोशी अर्जी जुनून बेहोशी दा फुक़हा लिखली दी दा दो रोजे खिलाफ न दा लेकिन जुनून और बेहोशी की कस नियत नशी कोले दो रोजे कायो कस दसे हो सकता पे जुनून रागलो बन या बेहोशी रागला और बेगना पास सुबह सादिक हमदी जुनून बेहोशी पर हालत की होशो लेकिन से खोड़े नहीं दी नो गना पास बे 8 बजे 9 बजे दा बे टिक शो नो फुक़हा लिखली दी सदा मतलब निस्फ़ शरही निस्फ़ नहार शरई न मखके सख्व कुबरा खत्म दोन मखके दा रोजे नियत कवले शी कतरे दा रोजे नियत वकी नो दिवला रोजा हुकुम दा मुअतबर दा हम नरंगे कायो कस हुकुम दा रोजे नियत वकड़ो गना पास कला उरस शुरू शवा उदा जर के दा नियत की सेरा बस रोजा न नसम रोजा मा तकड़ा नो दी सरा रोजा न मतेगी सोना रसे हुकुम दा से खोड़ली नहीं रोजे मुनाफी खिलाफ से कार्य करे नहीं सिर्फ रस की दा खबर कौन से रज रोजा न नसम दी सरा रोजा मतेगी ना दा रोजा वशवा दी नियत सवदा नो दा मा मुख्तसरन तासुरा हुकुम दा स नियत पर हवाले से मसाइल अर्ज को अल्लाह ताला माता उस्तासुता दिन फहम और समझ नसीब की और अल्लाह ताला माता पदी मसाइल बने आमल को तौफीक नसीब की वक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फ़िरूहु इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम।